बड़ादार चारों का ब्रेकअप माशमर वशत करने चुके सेगमेंट मगा पुत्रान करेंगे वफाकी हुकूमत सिविलियंस मिलिट्री कोर्ट कालादम करार दिया गया इलापा फैसला इलापा अपील कैसे सुप्रीम कोर्ट दायर को था तो दरख्वास्त मौके अख्तियार करना बुद्धा के मिलिट्री कोर्ट्स केसा जोड़ बुद्ध बेंच सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एहतियाता नबूद था और सुप्रीम कोर्ट पंच बाज की बेंच जोड़ करना कानून मुताबिक नहीं तो हुकूमत एक अपा वाजे का कि नो मई वाक़ात कैदो बंदी गए दुरुस्ती मरदम कैसा आनी मिलिट्री ट्रायल अमन नलोटे मिलिट्री ट्रायल सिर्फ अवा मरदमानी भी के आनी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तहता दफात जनक बुतगा ये दगा पुत्रान बरजाए मेरे को नमरदारी कनगाए सीनियर सहाफ़ी तजियाकार आसिफ भट्टी साहब इस्लामाबाद मौजूद हैं उधर सुप्रीम कोर्ट मामला कवर का योगेशन का पुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। वालेकुम अस्सलाम। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। तो चूँकि हम बात कर रहे हैं तो आज वफाकी हुकूमत ने सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट कालादम करार देने के फैसले के खिलाफ अपील जो है सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। तो बुनियादी तौर पर दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट का सिविलियंस के खिलाफ अदालतों में ट्रायल के फैसले को कालादम करार दिया जाए। तो आप क्या समझते हैं कि जब एक फ़ैसला आ गया है इसके बाद जो है हुकूमत चाहती है कि ये कालादम करार पाए, क्यों हुकूमत चाहती है इसको? देखिए ये तो उसी तरह ही हो रहा है जिस तरह फैजाबाद धरना केस के अंदर बहुत से लोगों ने जो उसमें नजरसानी अपील दायर की थी। अब दोबारा वही सूरत हाल है। सिंध हुकूमत ने, बलूचिस्तान हुकूमत ने, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, डिफेंस मिनिस्ट्री ने, उसके अलावा फेडरेशन ने, इन सब ने नजरसानी अपील दायर की हुई है इसके ऊपर और सब ने तकरीबन एक जैसी सबका मौक़िफ़ है कि ये जो 5 रुकनी बेंच जिसने ये फैसला दिया है उसका ये इख्तियार ही नहीं था इसको फैसला देना। और अगर ये फैसला जो दे दिया है इससे जो अफवाज पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है वो मुतासर होगी, चूँकि इसमें दहशतगर्द को पकड़कर उनके खिलाफ जो फौजी अदालतों के ऊपर ट्रायल होता है वो भी सारी चीज़ें जो है इसमें ख़त्म कर दी गई हैं। तो लिहाजा ये कोशिश की जा रही है कि दोबारा नजरसानी हो, कम से कम वो बेंच जो है वो दोबारा जो है फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से दोबारा कोई फैसला अदालत दे। जी तो लेकिन भट्टी साहब बुनियादी तौर पर आप क्या समझते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया है इसके खिलाफ अपील जो है सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी गई है, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट का जो है लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा? आप क्या समझते हैं कि कोई नई बेंच बनेगी बहैसियत सीनियर सहाफ़ी, कोर्ट सहाफ़ी? आपका नुक्ता नज़र इस पर क्या है? देखिए वैसे तो जो नया कानून है, नए कानून के तहत तो यहाँ पर नई बेंच बननी चाहिए थी। चीफ जस्टिस का ये इख्तियार है कि वो नई बेंच इस हवाले से बनाएंगे। चीफ जस्टिस और एक पूरी जो 3 रुकनी कमेटी है वो इस हवाले से एक नया बेंच अपील सुनने के लिए जो है बना सकते हैं जो नए कानून के तहत जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के जो नई दफात है उसके तहत। अब देखिए जब ये दोबारा मंजूर होती है दरख्वास्तें, ये सारी अपीलें समाअत के लिए, तो उस वक्त ही कहा जा सकता है कि क्या दोबारा क्या वही उन जजेस में से भी किसी को बिठाएंगे या सारे नए जजेस होंगे। तो लेकिन भट्टी साहब दरख्वास्त में हुकूमत की तरफ से दरख्वास्त दायर की, उसमें यह भी कहा गया है कि हुकूमत वाज़े करती है कि 9 मई के वाक़यात में कैद तमाम अफराद का मिलिट्री कोर्ट नहीं चाहते। मिलिट्री ट्रायल सिर्फ इन अफराद का होगा जिन पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात लगाई है। तो क्या ये उन अफराद हैं जिन्होंने फ़ौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया, नुकसान पहुँचाने में मुलव्वस थे? देखिए ये तो अटॉर्नी जनरल पहले भी जब इसकी समाअत हो रही थी तो उस वक्त भी अटॉर्नी जनरल ने अदालत को यही बात बताई थी कि सिविलियंस का जो है उसके खिलाफ ट्रायल नहीं होगा, सिर्फ उन लोगों का जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत गिरफ्तार हैं उन लोगों का। अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो देखनी पड़ेंगी कि दोबारा क्या सुप्रीम कोर्ट हो सकता है अपने जो फैसले के अंदर जो रिव्यू करती है उसके अंदर शायद इतनी इजाज़त दे दे। ये तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो है वो 5 मेंबर जज जो लार्जर बेंच होता है, फुल बेंच होता है, तो लिहाजा वो देखना पड़ेगा कि वो
کیا فیصلہ کرتے ہیں. وہ کچھ بھی آ سکتا ہے فیصلہ اس حوالے سے. لیکن وٹی صاحب یہ جو آج ہم نے دیکھا کہ فوجی عدالت سے متعلق جو قرارداد کی منظوری پر سینیٹ میں سینیٹرز نے بھی احتجاج کیا، تو بنیادی طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پارٹیز ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون یا اس میں پی ٹی آئی یا پیپلز پارٹی جے یو آئی پہ، جو بڑے سیاسی جماعتیں ہیں، اس کا کیا موقف ہوگا؟ جو سینیٹرز موجود ہیں سینیٹ میں، جماعت اسلامی کے مشتاق احمد خان صاحب اور رضا ربانی صاحب، انہوں نے سخت موقف اختیار کیا، تو جو سینیٹر سعدیہ عباسی صاحبہ ہیں انہوں نے بھی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پارٹی جو ہیں اور حوالے سے ان کا کیا موقف ہو؟ کیا ان کو فیور کریں گے جو حکومت نے درخواست دائر کی ہے؟ ہاں، یہ جو دیکھیں سیاسی جماعتوں کا اپنا ایک موقف ہوتا ہے. میرے سیاسی جماعتیں جس میں مسلم لیگ نون ہے وہ تو میرے خیال میں سپورٹ کر رہی ہے اس حوالے سے. باقی جو جماعتیں ہیں وہ پی ٹی آئی ایبویسلی وہ تو سپورٹ نہیں کرے گی، اور اسی طرح میرے خیال میں جو پیپلز پارٹی ہے وہ بھی جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے ان کا موقف جو ہے وہ واضح ہوتا ہے. اب دیکھیں یہ تو ابھی آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں ساری کھل کے واضح ہوں گی کہ کون سی سیاسی جماعت اس وقت کس جگہ پہ کھڑی ہے. کیونکہ آج اگر ایک کے خلاف ہے تو کل باقی لوگوں کے خلاف بھی یہ ہو سکتا ہے. لیکن جو ملٹری کورٹس ہیں، جو ان کا جو بتایا جاتا ہے، جو پٹیشنز داخل ہوئی ہیں، اس کے اندر تو زیادہ موقف یہی ہے کہ جو ریاست پاکستان کے خلاف جو لوگ لڑتے ہیں ان کا ملٹری کورٹ مارشل کیا جاتا ہے. اس حوالے سے ملٹری کورٹس کے اندر ان کا ٹرائل کیا جاتا ہے. اور کچھ سیاسی جماعتوں کا اس حوالے سے موقف جو ہے وہ بالکل اسی کے اوپر ہے کہ جی ہونا چاہیے، اور کچھ ڈیوائڈ ہیں اس وقت، یہی کہا جا سکتا ہے سیاسی جماعتیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جناب آصف بھٹی صاحب، سینئر صحافی کورٹ جرنلسٹ. آپ نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. مردار چاروکھا اسلام آباد آصف بھٹی صاحب سینئر صحافی خاص طور پر کورٹ رپورٹنگ کے حوالہ بعض ایکسپرٹ نہیں چن چکے تفصیلہ کو شکا کہ یہ حوالہ اما نظرثانی اپیل کے ہستیاں دائر کنک بوتا، تو چاری باری اما فیصلہ کالعدم قرار دیا بوتا. 23 اکتوبر سپریم کورٹ ودی کالعدم قرار داتا. دومی نمگا یکرنتی پدا وفاقی حکومت نمگا ملٹری ٹرائل کالعدم قرار دیا گئے فیصلہ خلافہ کورٹ اپیل دائر کنک بوتا. دومی نمگا مروچی مجلس کہ سینیٹ ودی اجلاس بوتا، تو بعض سینیٹر کے ہستے قرارداد منظور بو گئے مخالفت کوتا واوتی نشستہ چپادت کا شدید احتجاج کوتا. تو یہ حوالہ مگندے کے سینیٹر رضا ربانی اور سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب کے آڑی تعلق کے رضا ربانی صاحب پی پی آئی جماعت اسلامی یہ قرارداد سخت مخالفت کوتا. تو آیا آوکیں رو چاہیے ریویو اپیل کے ہستے ہیں اسی سرا چارو بیچار کنک بھی سپریم کورٹ نو کی بینچے جوڑ کر یہاں فیصلہ کے داتے آئیے برقرار کا امید آنکھا مراکش ود پاس لازم بتن الطاف بلوچ رضا بدی اللہ باوٹے.